आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे कुरान दोस्त साथियों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। सबक नंबर 17 हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम अपने 17वें घंटे में यानी 17 लेसन तक हम पहुंच चुके हैं। अब हमारे सिर्फ 3 लेसन रह गए हैं पीछे, फिर हमारा ये कोर्स जो है वो इख्तिताम की तरफ अब बड़ी तेजी से गामजन है। अल्लाह ताला हमें इसी कामयाबी से, जिससे अभी तक आपने सीखा है, उसी में हमें गामजन रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो आज हम देखते हैं कि आज के लेसन में हमने क्या पढ़ना है। आज का जो सबक है वो मुश्तमिल है नज़ूल कुरान का मकसद, यानी नज़ूल कुरान का मकसद जो है वो हम आज पढ़ेंगे इस आज के लेसन में। सूरत साद की आयत नंबर 29 में जिसका जिक्र किया गया है। उसके बाद ग्रामर में हमने आज अपना जो फेल अम्र है उसको हम इंशाल्लाह ताला कंक्लूड करेंगे। जो पार्ट हमने QC1 में पढ़ना है, आज हम दाराबा सामिया के जो पैटर्न पर हमारे पास जो फेल अमर और नहीं के जो सीगे आएंगे वो हम आज इंशाल्लाह ताला उनको मुकम्मल कर लेंगे। उसके साथ ही आपके नुकाते तालीम होता है, शौक होता है आपका बढ़ाने के लिए। और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात आपको हर एक लेसन के शुरू में बताई जाती है और एंड में भी बताई जाती है और आपको बैटरी भी दिखाई जाती है कि हम आज के सबक में 14 नए अल्फाज सीखेंगे जो कुरान में तकरीबन 1040 मरतबा आए हैं। तो देखिए हम एक एक घंटे में कितने ज्यादा अल्फाज सीखते हैं, और जब आप कुरान को खोलते होंगे तो आपको पता चलता होगा कि हमने ये अल्फाज जो है वो QC1 के 5 लेसन तक सीख लिए थे, 10 तक सीख लिए हैं, 15 तक सीख लिए थे। यहाँ हम आगे हम अपने सफर में किस तरह से गामजन है, ठीक है। और ये देखिए आपकी बैटरी अब 40 का जो हमारा माइलस्टोन था उसको बिल्कुल टच करने वाली है। 39,571 वर्ड्स जो हैं वो आज आप इंशाल्लाह ताला सीख जाएंगे, यानी आप 40,000 के हिस्से को आप बिल्कुल टच कर चुके हैं उसको। और अभी हम 208 अल्फाज आज हम मुकम्मल सीख लेंगे और 232 का हमारा टारगेट है इंशाल्लाह ताला। और अभी हमारे सिर्फ 3 लेसन रह गए हैं और हम 232 का टारगेट जो है वो 19वें लेसन में ही खत्म कर लेंगे इंशाल्लाह। नमाज के हमारे आपको पता है जैसे कि हम नमाज के हिस्से मुकम्मल कर चुके हैं। हमने जो है उसमें सना पढ़ ली, सूरतुल फातिहा पढ़ ली, 5 और सूरास पढ़ ली और तस्बीहात सारी हमने उसमें जो है वो मुकम्मल हमने अपना जो हिस्सा करना था। उसी सिर्फ एक नमाज के जरिए देखिए आप कुरान के तकरीबन 40,000 लफ्ज सीख चुके हैं, सिर्फ नमाज, जिसमें हम 5 वक्त अल्लाह ताला के सामने खड़े होकर गुफ्तगू करते हैं। तो उस एक नमाज के जरिए आप अपने बैटरी को 40% तक जो है वो आप उसको फिल कर सकते हैं, ठीक है। और आपने 71,000 जो है वो सीखने हैं वर्ड्स। अब कुरान से मुतल्लिक हमें बहुत सी जो है ना वो अहम बातें आज के लेसन में करनी है। इस लिहाज से ये लेसन बहुत अहम है कि हमने इस कोर्स पर रुकना नहीं है, क्योंकि देखिए ये तो हमारा एक बिगनर कोर्स है ना, इसमें भी हमारी अचीवमेंट बहुत ज्यादा है, ठीक है, बिल्कुल ड्रास्टिक है। जैसे हम कहते हैं ना सेल लगी हुई है, हम किसी ऐसी शॉप का हम पढ़ते हैं या किसी जगह पर ऐसे ब्रांड का हम पढ़ते हैं कि सेल लगी हुई है, हम अपनी सारी मसरूफियात खत्म करके हम कहते हैं वहां चले जाएं ताकि हम एक की बजाय 4 चीजें खरीद के ले आए। तो ये जो QC1 है ना, ये किस्म की सेल लगी हुई है आपको सिखाने की। तो आपने इस सेल में से सब कुछ लूट लिया है, आपने इस सेल में से, ठीक है। अल्लाह ताला ने आपको इस खुशनसीबी के दर्जे पर रखा है कि आपने ये कोर्स ज्वाइन किया और आपने इसमें से अब काफी ज्यादा जो है वो कुरान का हिस्सा सीख लिया है। यानी 40,000 और 41,000 का हिस्सा कोई छोटा हिस्सा नहीं होता। कि अगर हम कहें कि हमारे कुरान मजीद में 78,000 अल्फाज हैं, तो आप देखिए उसमें से 40,000 सीख चुके हैं, यानी आप 50% से ज्यादा सीख चुके हैं अभी तक, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अब आपने इस पे ना इसकी अलिफ बे सीख लिया आपने, जैसे हम कहते हैं ना प्रेप क्लास में है, आपने इसकी अलिफ बे सीख ली है। अब आपने कुरान को समझने की तैयारी करनी है। अगले कोर्सेज में आपको कुरान समझाया जाएगा, इसमें आपको हमने अलिफ बे पे सिखा दिया, ABC हम कह सकते हैं।
کہ ہم نے اس میں وہ سیکھ لی. اب ہم نے اگلے سفر پر کیسے روانہ ہونا ہے یہ اب آپ نے فیصلہ یہ کرنا ہے, اور اس پہ سے بالکل ڈگمگانا نہیں ہے کہ آپ نے اس کورس کے بعد اپنے اس سفر کو ختم نہیں کرنا. آپ نے قرآن سے اپنا رابطہ ختم نہیں کرنا. ظاہر ہے آپ نے یہ اسٹیپ اٹھایا ہے, آپ کا مقصد یہی ہے اب کہ آپ نے اب قرآن کو سمجھنا ہے, ٹھیک ہے. اب اس کو سمجھنے کے ساتھ آپ نے یہاں رک نہیں جانا. آپ نے اپنی مصروفیات میں سے, جیسے اس کورس کے لیے بہت اچھی طرح سے میری بہنوں نے اور میرے جو بھائی ہیں ساتھ, انہوں نے ٹائم نکالا ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے اسی طرح اپنے سفر کو جاری اور ساری رکھنا ہے, اور اب آپ نے قرآن کو سمجھنے کی تیاری کرنی ہے, ٹھیک ہے. وہ کیسے ہے کہ قرآن کے نازل ہونے کا مقصد ہم آج کے لیسن میں پڑھیں گے کہ اس کے نازل ہونے کا مقصد کیا ہے, ٹھیک ہے. وہ ہم اس کو تفصیل سے آج پڑھیں گے. اس کے بعد جو ہمارا سبق نمبر 18 ہے اس میں ہم سیکھیں گے کہ قرآن کو سیکھنا آسان ہے, اور بلکہ یہ ایک بہترین کام ہے. یہ ہم نے جب اپنے انٹرو کا لیسن لیا تھا فرسٹ والا, اس میں بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ قرآن کو سیکھنا آسان ہے. اور آج میں دعوے سے کہہ سکتی ہوں کہ آپ سب بھی اس پہ اگری ہو گئے ہوں گے میرے ساتھ. آپ میں سے ایک دو جو ہے ون نوٹ کر کے بتائیں کہ کیا یہ دعویٰ جو ہم نے پہلے لیسن میں کیا تھا وہ آپ چیٹ باکس میں بھی لکھ سکتے ہیں آپ لوگ, کہ واقعی ہی یہ سچ ہے کہ قرآن کو سیکھنا آسان ہے اور اس کو سکھانا جو ہے وہ, اور سیکھنا اور سکھانا جو ہے وہ بہترین کام ہے. بتائیں گی کوئی سسٹر مجھے؟ میری آواز آ رہی ہے سب لوگوں کو؟ جی. اچھا چلیں ٹھیک ہے, ہم آگے چلتے ہیں. اس کے بعد ہے قرآن کو سیکھنا آسان اور اس کا سیکھنا بہترین کام ہے. یہ ہم سبق نمبر 18 میں نیکسٹ ویک میں پڑھیں گے. اس کے بعد سیکھنے کا کیا طریقہ ہوگا وہ ہم سبق نمبر 19 میں اس کو ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. اور کتنا سیکھا ہے ہم نے یہ ہم سبق نمبر 20 میں جو ہم نے دعویٰ کیا تھا اس کو انشاءاللہ تعالیٰ پروف کریں گے آپ کی مدد سے, ٹھیک ہے, کیونکہ سیکھا تو آپ نے ہے نا. تو اب ہم سب سے پہلے اس آیت کی جو سورہ صاد کی آیت نمبر 29 ہے, اس کی میں آپ کے لیے تلاوت کرتی ہوں. اگر آپ میں سے کوئی کرنا چاہے تو موسٹ ویلکم. اس کی تلاوت کوئی کرنا چاہے اگر ہینڈ ریز کر لیجئے. جی سسٹر شازیہ آپ کر لیجئے تلاوت اس کی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ سسٹر شازیہ آپ نے بہت اچھی تلاوت کی ہے, بہت شکریہ آپ کا. اب ہم آگے چلتے ہیں. اس کا مقصد نزول کیا ہے اس آیت کا یا قرآن مجید کا, اس آیت کا جو ہے اور قرآن کا مقصد نزول کیا ہے, ٹھیک ہے. اس کا مقصد نزول یہ ہے کہ اس پر تدبر کیا جائے, اس کی آیات کے کیوں اتری ہیں اور ہمیں کیا سکھا رہی ہیں, اس پر تدبر کرنے کے لیے یہ قرآن مجید اتارا گیا ہے, یعنی عربی آیات پر, ٹھیک ہے. کیونکہ عربی میں اترا ہے نا, قرآن کی اصلی زبان تو عربی ہے, عربی میں اترا ہے تو عربی کی آیات پر ہم نے تدبر کرنا ہے, ٹھیک ہے. اس پر ہم نے ذکر کرنا ہے, اس کو تدبر کرنا, اس پہ سوچنا ہے. اس لیے قرآن کی عربی کو سمجھنا ضروری بھی ہے اور آسان بھی ہے. آسان تو آپ نے دیکھ لیا, تو ضروری کیوں ہے اس کو سمجھنا؟ اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم کا ترجمہ نہیں کیا جا سکتا کسی بھی صورت, ٹھیک ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا, جب کوئی مصنف ایک کتاب لکھتا ہے, ہم اپنے آپ زندگی میں بھی اس کو دیکھتے ہیں کہ جب بھی کوئی مصنف ایک کتاب لکھتا ہے تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کا بھی ایک مائنڈ ہوگا نا لکھنے کا. تو ہم اس کتاب کو جتنے بھی شوق سے پڑھیں, جیسے بھی پڑھیں, ہم اس کے مائنڈ کو نہیں جا سکتے, ٹھیک ہے. تو جیسے کہ آپ کے سامنے ایک شعر لکھا ہوا ہے کسی شاعر کا, یہ کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے, ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے. اب مجھے آپ اس کو انگلش میں ذرا ٹرانسلیشن کر کے بتائیے. اب اللہ جانے کہ شاعر اس میں کیا کہنا چاہتا ہے, ٹھیک ہے. ریپیٹیشن ہے ورڈز کی, وٹ ہم کہیں گے اس کو, وٹ سچ, ٹھیک ہے. اب میرے سے تو نہیں ہو رہا اس کا ترجمہ, اور مجھے یقین ہے آپ سے بھی نہیں ہو رہا ہوگا, ٹھیک ہے. اگر اس عام آدمی کے شعر کی ہم کسی دوسری لینگویج میں ٹرانسلیشن نہیں کر سکتے تو کیا یہ ممکن ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے کلام کی ٹرانسلیشن کر سکیں, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہنے کی جو ہے وہ, جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہنے کی کوشش کی ہے ہم اس کو پوری طرح سمجھ جائیں. اور
ہمارے لیے تو لمحہ فکریہ یہ بھی ہے کہ ہمیں تو وہ زبان بھی نہیں آتی. ہم تو کہتے ہیں عربی دان بھی اس کو اس طرح سے ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتے جیسے کہ اس کے کرنے کا حکم ہے، جیسے کہ اس کے کرنے کا حق ہے. ٹھیک ہے، تو ہم جنہوں نے اس زبان کو سمجھنے کی کوشش ہی کبھی نہیں کی، تو ہم نے اس پہ تذکر کیسے کرنا ہے، ہم نے اس کے اوپر تدبر کیسے کرنا ہے، کیونکہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے. ہم تو صرف عربی کو جو ہے وہ آنکھیں بند کر کے جیسے ہم پڑھتے ہیں نا، ویسے ہم اس کو پڑھتے رہتے ہیں. یہ کتنا لمحہ فکریہ ہمارے لیے کہ جب ایک عام شاعر کے ایک شعر کو ہم دوسری لینگویج میں ٹرانسلیٹ کر کے سمجھا نہیں سکتے کہ وہ کیا کہنا چاہ رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی جو کتاب ہے، جو کہ زندہ کتاب ہے اور جو کہ بہت زیادہ میسج ہے اس کے اندر، اس کو ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ یہ بہت زیادہ سوچنے کی بات ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ قرآن مجید کے 100 سے زیادہ بھی ترجمے پڑھ لینا، تو آپ نے عام معنوں میں قرآن مجید کو نہیں پڑھا، اس کی روح کو نہیں پڑھا. مثلا کلام اقبال ہے نا، جب سے جو ہے نا وہ جب سے کلام اقبال پیش ہوا نا، اس کے بعد اس کے مختلف تشریحات ابھی تک کی جا رہی ہیں ہر شعر کی. ایک شعر لیں، اس کے بعد اس کی تشریح کریں تو دوسرے 4 دنوں بعد کوئی اور اٹھ کے آ جاتے ہیں، لوگ اٹھ کے کہتے ہیں کہ نہیں، اس شعر کی تو یہ والی تشریح ہونی تھی، اس میں تو علامہ اقبال کے کہنے کا مقصد یہ تھا، اس میں تو علامہ اقبال کے کہنے کا مقصد یہ تھا. تو قرآن پاک تو صرف عربی قرآن پاک ہی ہے، صرف جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ قرآن تو صرف عربی قرآن ہی ہے. تو اگر ہمیں عربی نہیں آئے گی نا، تو ہم لازم ہے کہ ہمیں اس کی سمجھ نہیں آئے گی. ٹھیک ہے، اب میں اس میں آپ لوگوں کو یہ نہیں کہہ رہی کہ ثواب کی نفی نہیں ہے کہ قرآن کو پڑھنا ایک حقیقت ہے کہ اس کو پڑھنا بہت ثواب ہے. ٹھیک ہے، ہم اس کو پڑھتے ہیں، ہم اپنے اندر اس کے جب ہم اس کو پڑھتے ہیں نا، ہمیں اس کا ترجمہ نہ بھی آتا ہو تو ہم اس کے جلال میں آ جاتے ہیں، ہم اس کی روب میں آ جاتے ہیں. جب ہم اس کا ترجمہ اپنے عام جو اردو میں لکھا ہوتا ہے نیچے، ہم اس کو جب پڑھتے ہیں تو ہم روتے ہیں، ہم ڈرتے ہیں، ہم خوش ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی مختلف جو ایموشنز ہیں ہمارے لیے، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ڈرا رہے ہیں، کہیں ہمیں خوشخبری دے رہے ہیں، کہیں ہمیں کر رہے ہیں، ان چیزوں کا ہمارے اوپر اثر ہوتا ہے. لیکن دیکھیں اس طرح اثر نہیں ہوتا، اور نہ ہی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کا ترجمہ کی جو ہے وہ قدر کم ہو گئی ہے. ترجمہ نہ ہوتا تو ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی کہ ہمیں اس کو پڑھنا بھی ہے کہ نہیں پڑھنا. اب ہم نے اس کا کہیں سے تھوڑا تھوڑا ترجمہ پڑھا نا، تو ہمارے اندر ایک چنگاری اٹھ گئی کہ دیکھیں تو صحیح اس کے اندر کیا ہے. پھر ہم بیٹھے اور ہم اس کی عربی سیکھنے کی کوشش اب ہم کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے اس کام میں برکت ڈالے. ہم ترجمہ جو ہے نا وہ ایک پل کے طور پہ لیں گے. ٹھیک ہے، لیکن ترجمہ منزل نہیں ہے. ترجمہ کیا ہے؟ پل ہے، تاکہ پتہ چلے کہ میں نے ابھی اس میں اور کیا کیا اس میں تدبر کرنا ہے، اس میں کیا کیا ہم نے ڈھونڈنے کی کوشش کرنی ہے. لیکن یہ منزل نہیں ہے. منزل کیا ہے ہماری؟ منزل یہ ہے کہ ایک تو اس کی جو ہے نا آیات کا اثر ہے بہت زیادہ ہماری زندگیوں پر. ہم کہتے ہیں کہ درود شریف پڑھیں تو ہمیں یہ والے فضائل حاصل ہوں گے. مختلف صورتوں کے مختلف فضائل ہیں، ہر حرف پر ہمیں 10 نیکیاں ملتی ہیں. ٹھیک ہے، ان کے خاص اثرات ہوتے ہیں مختلف صورتوں کے. سورہ ملک کے آپ کو پتہ ہے، سورہ یاسین کے، ہم ان کو بہت زیادہ اپنی زندگی میں ہم شامل رکھتے ہیں، ان آیتوں کو، ان صورتوں کو. نورانی وولٹیج جو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جب ہم اس کو پڑھتے ہیں تو کبھی ہم خوش ہوتے ہیں، کبھی ہم ڈر جاتے ہیں، کبھی ہم سبق سیکھتے ہیں پرانے زمانے کے جو قومیں ان کے جو واقعات پڑھتے ہیں ان سے ہم دیتے ہیں. تو یہ ہمیں ساری چیزوں کا پتہ ہے کہ ہر حرف پر ہمیں 10 نیکیاں بھی ملتی ہیں، اور حرف حرف میں شامل ہے. اگر میں الف لام میم کو لوں تو وہ ایک حرف نہیں ہے، وہ 3 حرف ہیں. تو ایک حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں. مجھے سب پتا ہے، لیکن میں نے وہ پیغام بھی تو لینا ہے نا جو اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے. صرف ہم نے جو ہے وہ آنکھیں بند کر کے صرف نیکیاں تو نہیں کمانی نا. نیکیوں سے زندگی نہیں گزرے گی ہماری. زندگی کیسے گزرے گی؟ اس کے مطابق زندگی گزرے گی ہماری. جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب ان کے اوپر اترا تو اس کے مطابق زندگی گزار کر ہمیں بتایا. ٹھیک ہے، اب ہم اس کو ایک ایک آیت کو، اس کا ترجمہ جو ہے وہ اس کے حصوں کا ہم لے کر کرنا شروع کرتے ہیں. پہلے میں اس کا رننگ ترجمہ آپ کے لیے پڑھ دیتی ہوں. کتاب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کتاب انزلہ، یہ کتاب ہم نے اتارا ہے اس کو، الیکا، آپ کی طرف، مبارکن، برکت والی ہے، لیدبروا، تاکہ وہ غور کریں، آیاتی ہی، اس کی آیات پر، ولیتذکرا، اور تاکہ نصیحت حاصل کریں، اولو الالباب، عقل والے. ٹھیک ہے، اب اللہ تعالیٰ نے یہاں چیلنج بھی دے دیا کہ جس کو عقل ہوگی وہی اس سے نصیحت حاصل کرے گا، وہی اس پہ غور و فکر کرے گا. ٹھیک ہے، تو ہم نے پروف کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو نے ہمیں دماغ دیا ہے نا، عقل دی ہے، تو ہم نے اس کو اس کام میں استعمال کرنا ہے. ورنہ ہم نے دنیا کے اور بہت سے کاموں میں اپنی عقل کو استعمال کیا ہے.
और हम उसमें से देखें कितना निकाल सकें। ठीक है, अब हम इसकी आयत को एक एक लफ्ज के हिसाब से लेते हैं। अभी आप लोग जरा अनम्यूट कर लें अपने आप को, मुझे बताएं कि किताबुन क्या है ग्रामर में। इसम है। इसम है, इसम कैसे पता चला आपको, नकरा कैसे पता? तनवीन, आखिर में तनवीन से। इसम नकरा है, ठीक है, इसम नकरा है, ये किताब, ठीक है। अनजल नाहू, इसके कितने टुकड़े होंगे? अंजल, तीन ना, तीन होंगे। तीन तीन किसने कहा है और दो ना, किसने कहा है? तीन मैंने कहा है, अंजल ना हु। जी देखें, ये देखें दो अंजल होंगे। ना जो है ना, हाँ जी, अंजल ना जो है ना वो हमारे टेबल का है, ठीक है, तो उसका तो कोई टुकड़ा नहीं होगा। जो हु है दो वो हमारा होंगे, जमीर है, ठीक है? दो होंगे, दो। जी, ठीक है, दो। अंजल ना तो एक ही लफ्ज है। हाँ जी, तो अब जिन्होंने दो कहा है ना वो अपने आप को ऐसे करके तबकी दे लें, और जो तीन वाले हैं वो जरा सोचें कि मैंने तीन कहा था, ठीक है। ठीक है जी। इलाइका के अब दो दो। टुकड़े। दो टुकड़े तो होते हैं। अब सबने दो, नहीं नहीं अब नहीं नहीं, इसका नहीं है। जी जी आपको तबकी दो नहीं मिलने होंगे, वाली। तीन है, इलई, इलई और का। हाँ जी, इलाइका, जी जी जी, इलाइका इलई। के देखिए आखिर में इसकी जमीर लगी हुई है ना, जब जमीर लगी हुई है तो वो उतर भी सकती है। इलाइका, दो टुकड़े हैं इसके। मुबारक, अब ये बताएं इसमें है क्या है? इसम है। और टुकड़े, इसम और नकरा। और टुकड़े, इसम है, भी और है। टुकड़े। कोई एक ही है। टुकड़ा नहीं है। वेरी इसके गुड, कोई वेरी गुड, टुकड़े नहीं है, ये एक ही लफ्ज है। वेरी गुड। किताबुन अनज़लनाहु इलैका मुबारकुन, ये किताब हमने उतारा इसको आपकी तरफ, बरकत वाली है, ठीक है। ये है किताब, जो कुरान मजीद है बना हुआ असल में, ठीक है। कुरान मजीद की बात हो रही है कि ये किताब ए नबी हमने उतारा है इसको आपकी तरफ। यहाँ पे मुखातिब कौन है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि हमने इस किताब को उतारा है आपकी तरफ, जो कि क्या है, बरकत वाली है, ठीक है। और आप देखें किताब का जो जमा है वो है कुतुब। और मुझे बताइए कौन सी जमा है, सालिम है जमा या मुकस्सर है? मुकस्सर। मुकस्सर यानी ये टूटी फूटी सालिम है, शाबाश जी। सालिम नहीं कहते जी, इसके काफ है, ता है, बा है, सीम है, ये नहीं जबर देखिए देर का इसमें, फर्क है। हाँ जी, जबर जेर का फर्क ये है कि इसमें जो जो खड़ी जबर डली हुई है ना सिस्टर, ये यहाँ पर अलिफ है, ठीक है। अच्छा अच्छा, जैसे यानी किताब असल में ये उस तरह से है। हाँ जी, जबर जेर का भी फर्क है इसमें, ठीक है। तो ये हम इसको कहते हैं ये टूटी फूटी जमा है, ठीक है। उसके बाद अनजल ना, देखे नाजिल हो गई किताब, यहाँ से हम दिखा रहे हैं आपको कि नीचे चली गई है, यानी आसमान से नाजिल हो गई है। अनजल ना, हमने उतारा इसको, हु इसको, हमने उतारा इसको किसकी तरफ? इलई का। ये देखे यहाँ पर दो टुकड़े हैं, तरफ आपके, मुबारकुन, जैसे हम कहते हैं ना ईद मुबारक, यानी ये वाला दिन जो है वो ईद का दिन आपके लिए बरकत वाला हो। ईद मुबारक हम जब किसी को कहते हैं या किसी भी चीज की मुबारक देते हैं तो हम कहते हैं कि ये मुबारक हो आपके लिए। तो हम कहते हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ये किताब ये मुबारक बरकत वाली है जिसको हमने आपके ऊपर उतारा है, ठीक है। अब ये कुरान की जो किताब है ना, ये अल्लाह ताला की किताब है, जिसको अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर यानी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर हमारी हिदायत के लिए आसमान से उतारा है। बरकत के माने हम अपने दुरूद शरीफ में पढ़ चुके थे, बरकत के माने है नेमत का मिलना, कायम रहना और बढ़ते रहना, यानी ज्यादा होते रहना। ये वो ज्यादती या मदद है जो हमें नजर नहीं आती, लेकिन हम उसको महसूस कर सकते हैं। जब भी हम कहते हैं ना कि हम कोई भी कोई नई चीज खरीदे या कपड़ा पहने या घर में कोई खुशी हो, तो हम उसको कहते हैं अल्लाह ताला इसमें बरकत दे। ये हम मुसलमानों में एक मुस्तामिल जुमला है कि हम उनको हमेशा कहते हैं कि अल्लाह ताला आपको ये पहनना नसीब करे और अल्लाह ताला इसमें बरकत दे। यानी ये जो चीज आपको मिली है ये नेमत, ये कायम भी रहे और ये बढ़ती भी रहे, हम ये दुआ करते हैं, ठीक है। तो जब हम ये दुआ करते हैं ना तो उसको वो चीज उनको ये हम कहते हैं कि ये जो हमने दुआ आपको दिया ना, दुआ नजर नहीं आती, लेकिन हमारी नीयत उनको नजर आ जाती है कि हम खुशी से उनको दुआ दे रहे हैं। और हमें ना उन नेमतों के बढ़ने का पता चलता है, लेकिन अल्लाह ताला हमें लगातार वो नेमतें देते रहते हैं। तो यही दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हो जा हमें जो भी नेमत दें तो अल्लाह ताला उसमें बरकत डाले, ठीक है। अब इस कुरान की जो बरकत है ना, अल्लाह ताला ने फरमाया ना यहाँ पर कि ये बरकत वाली है, ठीक है। अब इसकी बरकत का आप अंदाजा कीजिए, कैसे इसकी बरकत है कि ये जिस महीने में उतरा वो महीना बेहतरीन हो गया, यानी रमजान मुबारक, ठीक है।
یہ جس رات میں اترا، صرف اس کے اترنے سے وہ رات 1000 مہینوں سے بہتر ہو گئی. تو سوچنے کی بات ہے کہ قرآن خود کتنی برکت والا ہوگا کہ جس کے اترنے سے وہ جو ہم کہتے ہیں نا جس رات قرآن مجید اترا، وہ رات جو ہے وہ کتنے راتوں سے بہتر ہے. وہ ہم بہت دفعہ پڑھا ہوا ہے ہم نے. ٹھیک ہے، اب اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جس مہینے میں اترا وہ مہینہ سب سے افضل ہو گیا. ٹھیک ہے، اچھا اس کے بعد جس شخصیت پر اترا، یعنی جس رسول پر یہ اترا، وہ سب سے افضل رسول بن گئے، سردار رسولوں کے سردار بن گئے. ٹھیک ہے، اور یہ مجھے نظر نہیں آ رہی سلائیڈ. جس شہر پہ اترا، ہاں جی، جس شہر پہ یہ اترا وہ شہر بہترین امن والا شہر ہو گیا. یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس شہر میں رہتے تھے وہاں پر جب یہ قرآن اترا تو اس شہر کو کیا کہہ دیا گیا کہ اس میں برکت ہی برکت ہے. وہاں ہر وقت حاجی جاتے ہیں اور وہاں برکت ہی برکت ہوتی ہے ہر وقت. ٹھیک ہے، اب اس کتاب نے کیا کیا، دنیا کی تاریخ کو بدل دیا. جب اس سے پہلے یہ کتاب نہیں آئی تھی نا تو لوگ کیا تھے، اور اس کتاب کے آنے کے بعد کیا ہوئے کہ جن لوگوں پر یہ قرآن اترا نا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، جنہوں نے پیغام لیا اور اس پر عمل کیا، ان کا کیا ہوا، ان کی زندگیاں بدل گئیں. یعنی صحابہ رضی اللہ عنہم وہ صرف 100 سال کے اندر دنیا کے سپر پاور بن گئے اور علم اور اخلاق کے ماڈل بن گئے. ابھی تک دیکھیں حضرت عمر کے زمانے کو لوگ فالو کرتے ہیں. یہ امریکہ میں وہ کہتے ہیں کہ سب سے بہترین دور حضرت عمر کا دور تھا کہ اس میں کوئی زکوٰۃ لینے والا، کوئی خیرات لینے والا نہیں ملتا تھا ان کو. ٹھیک ہے، اور پورے 1000 سال تک، یعنی تقریباً اس وقت تک جب تک مسلمان کچھ حد تک بھی قرآن سے جڑے رہے نا، تو علم اور عمل کے میدان میں ساری دنیا والوں سے آگے ہی رہے وہ ہمیشہ. ٹھیک ہے، اب یہاں پر میں آپ لوگوں سے ایک سوال پوچھتی ہوں. یہاں پر انہم لکھا ہوا ہے، ہم نے حالانکہ پڑھا تھا یہاں انہو ہونا چاہیے. اس کی کوئی وجہ بتا سکتے ہیں مجھے؟ یہ دیکھیں یہاں پہ جہاں میرا کرسر ہے، صحابہ رضی اللہ عنہم، جمع کے لیے ہے. یہ زیادہ لوگوں کے لیے سب صحابہ کا ذکر ہو رہا ہے. بالکل یہ غائب جمع کا صیغہ ہے، اس لیے ہم نے کہا وہ جو ہم نے حضرت ابوبکر کا ذکر کیا تھا وہ صرف ان کو اکیلے کا ذکر کیا تھا. یہاں پر زیادہ صحابہ کا ذکر ہے. ویری گڈ، آپ نے بڑا پہچان لیا. اب ہم اس کو تصور، دعا اور احساس کے ساتھ پڑھتے ہیں. جب اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کو، اس شخصیت کو، اس رات کو اتنی برکت عطا فرمائی ہے، تو اگر ہم اس کو اپنے سینوں میں اتار لیں گے تو ہماری زندگیوں میں کتنی برکت ہوگی. ہے اس میں کوئی شک ہمیں؟ بالکل نہیں. اب اس کی اگلی آیت کا جو اگلا حصہ ہے وہ ہے لی یا دبرو آیاتی ہی. مجھے بتائیں اس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ لی یا دبرو، 2 ٹکڑے. پہلے آپ دو جی بتائیں. 2 ٹکڑے ہیں. کون کون سے؟ لی اور یدبرو. ویری گڈ، لی یا دبرو. ٹھیک ہے، اور اس کی بتائیں مجھے یہ جمع کا صیغہ ہے واحد کا صیغہ ہے؟ جمع. جمع ہے، وہ غور کریں. چلا واو الف سے. ویری گڈ. آیاتی ہی کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ 2 ٹکڑے ہیں. 2. ویری گڈ، زبردست. اب یہ دیکھیں لی کا مطلب ہوتا ہے تاکہ. ٹھیک ہے، لیے بھی ہوتا ہے لیکن یہاں پر جب شروع میں آ جاتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ اس کا مطلب ہے تاکہ. ٹھیک ہے، لی یا دبرو، تاکہ وہ غور کریں، یعنی وہ سب غور کریں. آیات ہی، اس کی آیات. اب آیت کا ترجمہ تو ہم نے ابھی تک یہی پڑھا ہوا ہے نا کہ قرآن مجید کی کوئی آیت ہوتی ہے. ٹھیک ہے، لیکن قرآن مجید میں یہ لفظ 382 دفعہ استعمال ہوا ہے اور اس کے 2 میننگ آتے ہیں. ایک تو آتا ہے آیت، کہ یہ والی آیت کا جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، دوسرا اس کا مطلب ہوتا ہے نشانی، یعنی اللہ تعالیٰ کی جو پوری کائنات میں نشانیاں پھیلی ہوئی ہیں نا اس کو بھی ہم کہتے ہیں کہ آیات ہیں وہ. ٹھیک ہے، وہ بھی اس میں آ جاتا ہے اس کی میننگ میں. تو اس لیے قرآن مجید میں اگر آپ یہ دیکھیں کہ آیت کا مطلب ہے وہ نشانی لکھا ہوا ہے تو پھر آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کیونکہ ہم یہ پڑھ چکے ہیں. اچھا، اس کے بعد آیت کی جمع جو ہے وہ آیات ہے. اب مجھے بتائیں یہ جمع مکسر ہے یا کیا ہے؟ یہ واحد ہے، جمع ہے، مذکر ہے، مؤنث ہے؟ ٹوٹی پھوٹی جمع ہے. جمع ہے. ٹوٹی پھوٹی. ٹوٹی پھوٹی ہے. دیکھیں غور مؤنث سے. ہے. نہیں ٹوٹی پھوٹی نہیں ہے، اور یہ مؤنث ہے اور آیات ہے. جی بالکل، یہ ٹوٹی آیات پھوٹی نہیں ہے، یہ ہے. مؤنث کی جمع ہے اور بالکل فارمولے کے یہ خبر مطابق. آ رہی ہے. ہاں جی ٹھیک ہے، یہ بالکل ٹوٹی پھوٹی نہیں ہے. کلیئر ہو گیا آپ کو؟ یہ مؤنث ہے اور آگے اس کا مؤنث کی جمع لکھی ہوئی آیات، کیونکہ ہمیں الف تا سے پتہ چل رہا ہے. آیات اس کی، آیات اس کی کا کیسے پتہ چل گیا ہمیں؟ آیات اس کا جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ جمع ہے اور وہ جو ہے اس کا مطلب ہی کا مطلب ہے اس کی. ٹھیک ہے،
अब हम इसको भी पढ़ लेते हैं, ली यदब्बरू आयाति ही, ताकि वो गौर करें उसकी आयात पर। ठीक है, नेक्स्ट है जी, इसका आखिरी हिस्सा है इस आयत का, वली यतज़क्करा उलुल अलबाब, और ताकि, अब इसके जो है वो तीन टुकड़े हो जाएंगे, वा, ली और यतज़क्करा, और ताकि नसीहत पकड़ें, जिक्र करें। ठीक है, उलुल अलबाब कौन, अक्ल वाले, वाली या तज़क्करा, ऐसे हम इसको तोड़ सकते हैं, जैसे अभी हमने डिस्कस किया है इसको, आपने मुझे खुद भी बताया था। अब ये देखें, जो ली शुरू में आ जाए ना, उसका मतलब होता है ताकि। ठीक है, जो ला के ऊपर जबर हो उसका मतलब होता है अलबत्ता, शुरू में आता है हमेशा वो, लेकिन अगर उसके नीचे जेर आ जाए और वो किसी लफ्ज का स्टार्ट हो तो फिर हम उसका मतलब कहते हैं कि उसका मतलब है ताकि। ठीक है, अच्छा, उलू, उलू का मतलब है, ये क्या है, ऊली इसकी वाहिद है और ऊलू इसका जमा है। ठीक है, अब ये देखें, हमें नजर आ रहा है कि ये मोन्नस है, कैसे कि इस पे छोटी ये है। ठीक है, अच्छा, जैसे हम कहते हैं ना वल्ला, अल्लाह वाले, हमने सुना है ना ये लफ्ज बहुत दफा, ये कि वो तो वली अल्लाह है, यानी वो अल्लाह वाला है, तो ये वहां से आप याद रख सकते हैं, ऊलू या ऊली, वाले, अकल वाले, अलबाब, लुब, हम जैसे कहते हैं ना कि इसका लुब्बे लुबाब ये है, यानी जो मैं बात कर रही हूँ इसका लुब्बे लुबाब ये है कि कुरान को समझना बहुत जरूरी है, जो मैं अभी शुरू से अभी तक बात की है ना, मैं कहती हूँ कि इसका लुब्बे लुबाब ये है, तो इसका मतलब होता है उसकी अक्ल, हम यहाँ कहते हैं कि इस पूरी बात का लुब्बे लुबाब ये है, ताकि वो जिक्र तजक्कुर करे और ताकि वो नसीहत पकड़े, और इसकी जमा जो है वो है अलबाब, इसका लुब वाहिद है और इसकी जमा है अलबाब, और ये जमा मुकस्सर है। ठीक है, अब हम इसको भी पढ़ लेते हैं, वाली यतज़क्करा उलुल अलबाब, और ताकि नसीहत करें अकल वाले। अब हमने ये है कि हम अकल वाले हैं या नहीं। ठीक है, हम अकल वाले हैं तो यहाँ बैठे हुए हैं ना, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें बेशक जिस भी उम्र में ये एहसास दिलाया, मैं अपने आप के बारे में कहती हूँ कि मुझे इस उम्र में क्यों ये एहसास हुआ, क्यों मैंने अपनी जिंदगी पिछली जो है वो मैं समझती हूँ कि मैंने इस काम में नहीं लगाई, तो फिर मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ताला कहते हैं ना कि देयर इज नो लेट नहीं है कुछ भी। ठीक है, जब भी अल्लाह ताला ने हमें थोड़ी हिदायत दे दी, वही सबसे बेस्ट टाइम है, तो इसको गनीमत जाने, और हम इसको, और अल्लाह ताला हमें इसमें, और हमें समंदर में गोते लगाने की तौफीक दे, आमीन सुम्मा आमीन, ये दुआ मैं आप सब लोगों के लिए भी करती हूँ। ठीक है, अब देखें, तदब्बर और तजक्कुर में हमने कहना है कि अब हमने पढ़ तो लिया, आयत का तर्जुमा भी कर लिया, वक्ती भी, उसका लफ्जी मतलब भी पढ़ लिया, उसके टुकड़े भी करके देख लिए, उसकी ग्रामर भी हमने देख ली जितनी हम देख सकते थे। अब हमने तजक्कुर करना है इस आयत के अंदर। ठीक है, तजक्कुर क्या करना है, गौर करना है, हमने तजक्कुर क्या करना है, इसमें हमने इससे नसीहत लेनी है, जैसे हम आपको पढ़ाते हैं ना कि आपने दुआ करनी है, फिर आपने अपना एहतसाब करना है, फिर आपने प्लान करना है, फिर आपने तबलीग करनी है, वो सर्कल अपने जहन में लेकर आइए जो हम आपको रोजाना हर आयत के बाद दिखाते हैं। ठीक है, आज इसलिए नहीं दिखाया कि आज उसी पे ज्यादा डिस्कशन है। ठीक है, तदब्बर करेंगे हम अपना, हर आयत पर हम सबसे पहले तदब्बर करेंगे, फिर हम उसमें से नसीहत हासिल करेंगे। टेक होम क्या होगा हमारा, हर एक कुरान की आयत, मैंने आपसे शुरू में कहा था एक आयत पढ़ें, उसमें से कुछ ढूंढ लें अपने लिए। ठीक है, अपनी जिंदगी में उसकी बातों पर अमल करें ताकि दुनिया और आखिरत की सारी बरकतें हासिल हों, क्योंकि बताया ना अल्लाह ताला ने शुरू में हमें कि ए नबी, ये उतारी है किताब जो बरकत वाली है, तो बरकतें हमने समझनी कैसे हैं, तदब्बर करके और इसके तजक्कुर करके। वो हम कैसे करेंगे, तदब्बर क्या है और कैसे करना है, हमने सबसे पहले हमें पता होना चाहिए तदब्बर क्या है, गौर करना। ठीक है, अब ये देखें कि हमारे पास अगर एक अखबार हो ना, हमें पता होता है हमने उसके किस कॉलम में जाके पढ़ना है। मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ शौक होते हैं ना, मुख्तलिफ लोग पढ़ते हैं, सियासी खबरें पढ़ते हैं, गेम्स की खबरें पढ़ते हैं, ड्रामों की खबरें पढ़ते हैं, या इश्तिहार देखते हैं, या ऑक्शन देखते हैं, या कुछ भी हम देखते हैं, अपनी अपनी पसंद का देखते हैं, बाकी चीज की तरफ हम नजर भी नहीं डालते, क्योंकि हमने सिर्फ एक न्यूज लेनी है, उसमें से हमें तदब्बर की जरूरत नहीं है। ठीक है, हमने इसको शुरू से लेकर आखिर तक नहीं पढ़ना। मुझे पता होता है जंग अखबार में कौन सी खबर मेरी मर्जी की कहाँ पे पड़ी हुई है, मैं वो वाला हिस्सा खोल के पढ़ लेती हूँ, या कोई अखबार जहाँ आता है मेरे घर में, या कोई और भी रिसाला आता है, मुझे पता होता है मैंने इसको कौन सा हिस्सा पढ़ना है, या मैंने कोई किस बार कहानी शुरू की हुई है, मुझे उसमें तदब्बर की जरूरत नहीं है, मैंने वो वाला पेज खोलना और पढ़ के उसको फारिग हो जाना, बाकी मैं तो मर्जी उसमें लिखा रहे, मैंने अपने मतलब की चीज पढ़नी है। ठीक है, लेकिन क्या आप साइंस की किताब अखबार की तरह पढ़ सकते हैं, बताएं मुझे।
मैथ्स की किताब आप नहीं पढ़ सकते। नहीं कर सकते। बाहर की तरह पढ़ सकते हैं? मैथ्स की किताब, फिजिक्स की किताब, बायो की, कंप्यूटर साइंसेस की किताब हम नहीं पढ़ सकते? पढ़ने के लिए नहीं। तो ठीक है, हम ज्यादा टाइम लगाते हैं ठीक है, समझ के पढ़ने के लिए। हाँ जी, हम टाइम भी लगाते हैं, पैसा भी लगाते हैं, एफर्ट भी लगाते हैं, अपनी एनर्जी भी लगाते हैं उसमें। दूसरे मुल्कों में भेजना पड़े अपने बच्चों को तालीम लेने के लिए, तो भी हम कहते हैं कि जायदाद बेच के भेज दें, लेकिन पढ़ा लें इसको, क्योंकि इसने जिंदगी में कामयाब होना है। तो आपको पता है कि जो इस्लाम है वो सबसे बड़ी साइंस है। इस साइंस जी को पढ़ने की हमारे पास जो किताब है उस पर हमने कभी गौर नहीं किया। हम अपने बच्चों को देखें, डांटते हैं, उठाते हैं सुबह 6 बजे कि तुम्हारी वैन जो है वो 6:30 आनी है, नाश्ता करो, यूनिफॉर्म पहनो, सब कुछ तैयार करके बैठो, वैन आ गई, वैन आ गई, वैन आ गई। ठीक है, फजर की नमाज निकलती है, निकल जाए, बच्चे को नहीं उठाते हम लोग कि चलो बेचारा सोया हुआ है, कोई बात नहीं, थक गया है कि नहीं? ऐसा है। ऐसा ही। अगर वो रात को ईशा से पहले सो जाता है तो हम कहते हैं इसने सुबह स्कूल उठ के जाना है, कोई बात नहीं, अगर अब जल्दी सो गया तो खैर, ईशा की नमाज की कोई बात नहीं। तो फिर मुझे बताएं, मुबारक आएगी जिंदगी में हमारे, कोई बरकत आएगी जिंदगी में? परेशानियां इसी वजह से हैं, हमने इस किताब को छोड़ दिया है। गौर उसी वक्त हम कर सकेंगे, या साइंस की किताब हम जब पढ़ते हैं, जैसे हम उस पे गौर करते हैं, उस पे एनर्जी लगाते हैं, उस पे टाइम लगाते हैं, उस पे अपना सारी जो अपनी एक्टिविटीज हैं उसके अराउंड हम घुमाते हैं, अपनी जिंदगी की, अपने बच्चों की तालीम पे, अपनी तालीम पे, किसी पे। तो अगर हमने इससे कम एफर्ट भी लगाई होती ना अरबी जुबान सीखने में, तो हमारे जो मुसलमानों के जो हालात है ना, वो इससे बहुत बहुत बेहतर होते। अब हम घरों में बैठ के रोते हैं ना, देखकर फलस्तीन के मामले को, लबनान के मामले को, हम इसी वजह से रोते हैं बैठ के, क्योंकि हमने किसी और को आका बना लिया है। हमने इसको नहीं बनाया, किताब को नहीं बनाया अपना रहनुमा। हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा को नहीं बनाया रहनुमा अपना। ठीक है, ये तदब्बुर करना है हमने। तदब्बुर ये है कि हमने गौर करना है इसके ऊपर। कैसे गौर करना है? हमने कुरान को हमने किस तरह अपनी जिंदगी में लाना है, इससे पहले हमने अपने अपने कुरान को, अपने ताल्लुक को समझ तो लें हम सबसे पहले, कि कुरान का हमसे ताल्लुक क्या है। कुरान का जो हमसे ताल्लुक है वो डायरेक्ट है, यानी रास्त, पर्सनल है, यानी ये मेरी पर्सनल किताब है। मैं जब भी इसको पढूं, मुझे ये पता चले कि मुझे मैसेज दिया जा रहा है उस वक्त। तयशुदा, प्लान्ड है ये, अल्लाह ताला ने प्लान की हुई है पूरी चीज। देखें, कभी मौसम अपने वक्त से आगे पीछे नहीं जाते, कभी सर्दियां गर्मियां नहीं जाती, कभी बारिश का मौसम नहीं जाता आगे पीछे, पैदा होने का, मरने का सिस्टम अल्लाह ताला ने प्लान किया हुआ है सब कुछ। और ये सब कुछ रेलेवेंट है, विद टाइम है ये। इसको हमने इस तरह लेना है कि ये बिल्कुल मेरे लिए ही है, ये किताब पर्सनल है मेरे लिए, हर चीज मेरे लिए है। जो आयत पढ़े वो आपके लिए है। देखें, आजकल जो एआई का जमाना है ना, मैं आपको इसकी एक मिसाल देती हूँ, कि अगर मैं अपने कमरे में बैठी हुई किसी चीज के बारे में डिस्कस कर रही हूँ ना मैं, तो वही तरह की पोस्ट मेरे सामने आने लग जाती हैं। अगर मैं उदास हूं तो उदासी वाली आने लग जाती हैं, है कि नहीं ऐसा? जी ऐसे ही। ऐसा है ना? देखिए वो हमारा दिमाग कैसे पढ़ रहे हैं। या मैंने एक पोस्ट कहीं एक सेकंड के लिए रोक लिया ना कि मैं देखूंगी इसमें क्या है, फिर तो वो पोस्टों की एक लाइन लग जाती है, उस तरह की पोस्टों की, मेरे तो मोबाइल पे या मेरे तो और लैपटॉप अगर आप सोचें किसी चीज के बारे में वही आना शुरू हो जाती है यूट्यूब की, पे इस वही तरह। आना शुरू हो जाती है। देखिए, उन्होंने, इंसानों ने वो प्लान किया, तो आपका क्या मतलब है सारी दुनिया जो अल्लाह ताला ने बगैर प्लानिंग के पैदा की हुई है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये जो कुरान का जो ताल्लुक है ना हमसे, ये डायरेक्ट है, पर्सनल है, बहुत पर्सनल है, प्लान्ड है, रेलिवेंट है। ठीक है, ये बिल्कुल रेलिवेंट है हमारी जिंदगी से। कैसे? कि अल्लाह का कलाम है, ये कोई बेजान किताब नहीं है, ये जिंदा किताब है। इसलिए जब भी हम इसको पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला देख रहा होता है कि मेरा बंदा पढ़कर इसमें से क्या सीखता है, या सिर्फ सवाब के लिए पढ़ के चला गया। उस तरह भी पढ़ना जरूरी है। ठीक है, उस तरह पढ़ना भी बहुत जरूरी है। उस तरह ही पढ़ते थे तो आप पता चला ना कि क्या पढ़ते थे भाई, क्या करते थे हम। अब हमने क्या देखना है, जब हम इसको अमाम से खड़े होकर सुनते हैं ना, तो अल्लाह ताला देख रहा होता है कि मेरा बंदा सुनकर कर क्या रहा है, क्या उसके कोई समझ आ रही है उसको बात। जब हमारे मर्द हजरात मस्जिद में जाते हैं और नमाज पढ़कर आते हैं 5 वक्त, ठीक है, 5 वक्त वो एक लेक्चर लेकर आते हैं असल में। तो टेक होम एक्टिविटी क्या है उनको? टेक होम एक्टिविटी तो कुछ हो ही नहीं सकती, उनको तो पता ही नहीं वो क्या सुनकर आए हैं। हम देखें, टीवी देख रहे होते हैं ना, तो एकदम हम चौंक जाते हैं जब कोई खास चीज का नाम आता है, कि कोई धमाका हो गया, या कोई खुशी की खबर आ गई है, या कोई हमारी डील हो गई आईएमएफ के साथ, तो हम बड़े खुश होकर बैठ जाते हैं ना कि हमारी डील हो गई, ये हुआ, सारी बातें।
تو جب ہم قرآن مجید سن کر آتے ہیں مسجدوں سے تو ہمارے تو چہرے ویسے ہی سپاٹ ہوتے ہیں جیسے کہ وہ لوگ گئے تھے، حالانکہ وہ شکلوں سے تھکے ہوئے لگ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں وہ نماز پڑھنے چلے گئے تھے، تھک کے آ گئے۔ ٹیک ہوم ایکٹیویٹی نہیں ہے، یو مسٹ ٹیک سم ایکٹیویٹی، ٹیک ہوم ایکٹیویٹی ہونی چاہیے اس کی، اپنے دماغ میں ہر آیت سے کچھ لے کے چلیں، ٹھیک ہے؟ پورے اخلاص سے پڑھیں یا سنیں تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دیتا ہے، سمجھاتا ہے، کیونکہ یہ ہدایت کی کتاب ہے، یہ صرف پڑھنے کی کتاب نہیں ہے، یہ ہدایت کی کتاب ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے دیکھا تھا کہ یہ پرسنل ہے، کیسے ہے، جو بھی ہم آیت پڑھیں یا سنیں اس احساس کے ساتھ ہم نے پڑھنی ہے کہ یہ صرف میرے لیے ہے، ٹھیک ہے؟ یہ میری کسی وجہ سے میرے سامنے آ گئی ہے۔ اس طرح نہیں پڑھنا ہم نے کہ یہ آیت جو ہے وہ کافروں کے لیے ہے، یہ مشرکوں کے لیے ہے، یہ منافقوں کے لیے ہے، اور یہ فلاں مدینے کے مسلمانوں کے لیے نہیں۔ وہ اس وقت ان کے اوپر اتری تھی کیونکہ یہ زندہ کتاب ہے، یہ قیامت تک بولتی رہے گی۔ کس کے لیے؟ سننے والوں کے لیے، اندھے بہرے گونگوں کے لیے نہیں ہوگی یہ پھر کتاب۔ اور یہ دیکھنا ہے کہ اس آیت میں یا اس کتاب میں میرے لیے کیا پیغام ہو سکتا ہے، یہ ہم نے دیکھنا ہے۔ یہ ہے اس کورس کا مقصد کہ آپ کو اس سے اس طرح جوڑیں کہ اب آپ اس میں تدبر کریں اور تذکر کریں، ٹھیک ہے؟ اور یہ پلانٹ کیسے ہے؟ دنیا کی ہر چیز تقدیر کے تحت ہے، اس پہ تو ایمان ہے نا ہمارا۔ ہم کہتے ہیں کہ دانے دانے پر، یہ بڑا محاورہ ہمیں یاد ہے کہ دانے دانے پر لکھا ہے کھانے والے کا نام، تو یہ کہیں نہیں لکھا ہوا ہم نے اپنی زندگی میں کہ آیت آیت پہ لکھا ہے پڑھنے والے اور سننے والے کا نام۔ یہ محاورہ کیوں نہیں بنایا ہم نے؟ یہ بھی ہمیں وہ پتا ہونا چاہیے تھا نا۔ ہم نے کھانے والی چیزوں کے تو محاورے فٹافٹ بنا لیے، لیکن ہم نے ہدایت کے محاورے نہیں بنائے۔ اب ریلیونٹ کیسے ہے یہ؟ اگر ہم کسی بڑے آدمی کے پاس تعلیم کا مشورہ لینے کے لیے جائیں، ہم اس کو کہیں کہ آپ جو ہے نا وہ ہمیں بتائیں کہ میرا بچہ جو ہے نا وہ پڑھ چکا ہے، یہ والی ڈگری کر چکا ہے، تو آپ مجھے بتائیں کہ میں نے اس کو کس جاب پہ ڈالنا ہے، یا میں اس کے آگے اگلا پروفیشن اس کا کیا میں لوں، یا کون سا محکمہ اچھا لگے گا۔ کیا وہ ہم سے پیاز کی قیمت کے بارے میں پوچھنے لگ جائے گا؟ وہ ہمیں ریلیونٹ ہی جواب دے گا نا۔ اگر وہ ہمیں پیاز کے بارے میں دے گا تو ہم کہیں گے اس کا تو دماغ ہی ٹھیک نہیں ہے، اور ہم نے صرف اس کو ثواب کی کتاب بنا لی ہے قرآن مجید کو۔ ہم کسی دوسرے کی تو یہ بات برداشت ہی نہیں کر سکتے کہ وہ ہماری بات کا صحیح طرح جواب نہ دے۔ تو قرآن کو ہم نے یہ سمجھا کہ یہ صرف ثواب کی کتاب ہے، اس کو صبح اتنا پڑھنا ہے، اس کو دوپہر کو اتنا پڑھنا ہے، اس کو شام کو اتنا پڑھنا ہے، یہ نہیں پتہ چلے گا کہ کیا پڑھنا ہے ہمیں۔ اب قرآن ہدایت کے لیے پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں تو اللہ کی تذکیر یعنی یاد دہانی غیر متعلق کیسے ہو سکتی ہے؟ اگر ہم اس کو ہدایت کے لیے پڑھیں گے تو ناممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت نہ دے، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے کہا ہے نا کہ جو مانگو گے وہ میں دوں گا۔ تو جب ہم نے مانگی نہیں ہدایت، ہم نے تو پڑھا اس کو ثواب کے لیے کہ فجر کے وقت اتنا پڑھنا ہے، ظہر کے وقت اتنا پڑھنا ہے، شام کو یہ پڑھ کے سونا ہے، صبح کو یہ پڑھ کے سونا ہے، پتہ نہیں ہے کہ کیا پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ پڑھنے سے ڈسکریج نہیں کیا جا رہا آپ کو، وہ ضرور پڑھیں، لیکن اتنا پڑھیں، ایک آیت پڑھیں، اس سے تو لیں تو صحیح کچھ کیا لیا، حاصل کیا۔ دیکھیں اگر ہم اندازہ لگائیں نا، 10 سال کی عمر سے بچے کے اوپر نماز فرض ہوتی ہے، اگر وہ جو 5 وقت نماز پڑھتا ہے نا اس میں ایک آیت بھی وہ روزانہ پڑھے نا، 3 آیتیں 2 آیتیں، ہم اس کو کہیں کہ اس کا یہ مطلب ہے، تو دیکھیں زندگی 25 سال کی عمر میں تو پورا قرآن وہ اپنے اندر اتار چکا ہوگا۔ یہ ہمارے اندر کمی ہے کہ ہم نے اس کو اہمیت نہیں دی۔ یعنی مجھے یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ آپ نے مجھے یہ آیات آج کیوں سنائی ہیں۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم کوئی قرآن کھولتے ہیں یا موبائل کھولتے ہیں تو کوئی ایسی آیت ہمارے سامنے آ جاتی ہے، کوئی ایسی حدیث آ جاتی ہے، تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کی کوئی ریلیونسی ہے میری اس آج کی سچویشن کے ساتھ، تو کیونکہ ریلیونٹ ہے یہ ہمارے ساتھ۔ اب تعلق معلوم ہو گیا تو دیکھیں کہ تدبر کیسے کرنا ہے۔ عام آدمی کے لیے تدبر کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے مطالعہ کرنا ہے، تصور کرنا ہے اور احساس کرنا ہے، جیسے کہ ہم آپ کو سرکل میں دکھاتے ہیں نا، آج اس کی ایکسپلینیشن ہو رہی ہے۔ یہ توجہ سے ہم نے پڑھنی ہے، کانسنٹریٹ کر کے جو بھی چیز پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کی انڈرسٹینڈنگ لینی ہم نے، اس کو امیجن کرنا ہے اپنے سینیریو میں، ٹھیک ہے؟ اور پھر اس کو فیل لینی ہے اس کی، کہ میں نے اب اس کے اندر اس کو امیجن کیا نا تو اب میری فیل کیا آ رہی ہے، بہترین فیل آئے گی آپ کی انشاءاللہ تعالی۔ قرآن کی آیات کو سمجھ کر بار بار پڑھیں، جیسے ہم اپنے بچے کو کہتے ہیں نا کہ یہ جو کائنیٹک تھیوری آف جو فلاں ہے، تو اس کو آپ نے اتنی دفعہ پڑھنا ہے کہ تمہیں بالکل پکا یاد ہو جائے۔ تو قرآن کے لیے ہم نے کیوں نہیں یہ فارمولا بچوں کو دیا، اپنے لیے کیوں نہیں لیا ہم نے؟ ان آیات کی مختصر تشریح یا تفسیر کا غور و فکر کے ساتھ مطالعہ کرنا ہے، جو بھی آیات ہم نے پڑھنی، جہاں ممکن ہو وہاں پر تصور کا استعمال کرنا ہے تاکہ اچھی طرح غور و فکر کر سکیں۔ زمین اور آسمان کا ذکر ہو تو ان کے پھیلاؤ پر غور کریں، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ رب العالمین کا ذکر ہو تو کیا کریں گے؟ آگے چلا گیا،
رب العالمین کا ذکر ہوگا تو مختلف جہانوں میں اس کے بے شمار مخلوقات ہیں، اس کے اوپر غور کریں گے. اس کے علاوہ احساس کریں گے کہ جب نعمتوں کا ذکر ہوگا نا تو شکر کا احساس کریں گے. جب اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید میں کہیں خوشخبری سناتے ہیں نا، بہت زیادہ جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں جتنی دفعہ دوزخ کا ذکر ہے اتنی جگہ پر ہی جنت کا ذکر ہے. تو جب بھی جنت کا ذکر ہو تو پھر ہمیں شکر کا احساس کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو نے ہمیں یہ آس دلائی ہے کہ اگر ہم تیرا نام لیں گے اور تیرے بتائے ہوئے کام کریں گے تو ہمیں جنت الفردوس میں ڈالے گا. تو شکر کرنا چاہیے. جہاں نماز پہ کھڑے ہو جائیں ایک نماز پڑھنے کے بعد دوسری نماز کے لیے تو سب سے پہلے شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے اس قابل سمجھا کہ ہمیں دوبارہ جہاں نماز پہ کھڑا کر لیا. جنت کا ذکر ہو تو شوق اور امید پیدا ہونی چاہیے ہمیں. اب ہوتا ہے نا کہ ہم اپنے بچوں کو کہتے ہیں فلاں چھٹیاں آئیں گی، ہم فلاں جگہ جائیں گے، تو ہم اس کی کتنی پلاننگ کرتے ہیں. تو جنت کے لیے بھی ہمیں شوق اور امید پیدا کرنی چاہیے اپنے بچوں کے دلوں میں. اور جہنم کا ذکر آئے تو پھر ہمیں اس پہ ڈر اور خوف بھی دلانا چاہیے اپنے آپ کو بھی اور اپنے آس پاس کے لوگوں کو. اب یہ والا وہ سرکل ہے جس کی میں ابھی آپ کے ساتھ ایکسپلینیشن کر رہی تھی. اسی کے مطابق ہم نے آپ کو ابھی تک جو بھی کچھ پڑھایا وہ اسی کے اوپر اپلائی کر کے بتایا. ٹھیک ہے. تذکر کا ایک سادہ طریقہ یہ ہے کہ دعا کریں. ہر عمل کی دعا ابتدا یہاں سے دیکھیں دعا سے ہوتی ہے، یہاں سے ہم نے کیا تھا. اس کے بعد احتساب کریں اپنا، پھر پلان بنائیں. ٹھیک ہے. میں نے آپ کو یہی گائیڈ کیا ہے، چھوٹے چھوٹے پلان بنائیں، بڑے بڑے پلان بنائیں. ٹھیک ہے. قرآن کی ہر آیت عمل کے لیے ہے. ہمارے دل اور ہمارے تمام اعضاء عمل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا. ہر عمل کی ابتدا دعا سے کریں. مثال ہے تدبر تذکر کی توفیق دے اللہ تعالیٰ ہمیں. اگر آپ کا بیٹا 10ویں کلاس میں ہے اور آپ دعائیں کر رہے ہیں اس کے لیے اور اس کو اچھے اسکول میں ڈال رہے ہیں، بہترین بیگ لے کے دیا ہوا ہے، لیکن وہ اسکول ہی نہ جائے، کتابیں نہ کھولے، تو کیا فرق پڑے گا؟ گزرے ہوئے دن کا بھی احتساب کریں اور اگلے ہفتے کا بھی احتساب کریں اپنا، اور اس کا پلان بنائیں. ٹھیک ہے. اور اگر آپ پلان بنانے میں ناکام ہے تو سمجھ لیں آپ نے ناکامی کا پلان بنائے. ٹھیک ہے. کہ آپ کو 3 وقت کھانا کھانا ہوتا ہے نا، صرف پلان تو نہیں نا بناتے رہتے ہم، باقاعدہ اس کے لیے کمائی کرتے ہیں، چیزیں جمع کرتے ہیں گھر میں، مہینوں کی ہم گروسری جمع کر لیتے ہیں. ورنہ تو یہ کہ ہم پلان بناتے ہیں جیسے ہم قرآن پڑھنے کا بناتے ہیں تو بھوکے بیٹھے رہ جائیں گے. پھر تو ہم روحانی طور پہ بھوکے ہی ہیں ہم بالکل، کیونکہ ہم نے صرف کھانے پینے کے پلان بنا کے اس کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں. ہم باقی چیزوں کے پلان نہ ہم بناتے ہیں نہ ہم اس کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ ہم نے اپنا چیک کرنا ہے کہ ہم نے کیسے اس کو پلان آؤٹ اپنی زندگی میں کرنا ہے. ہر چیز کا ٹائم نکالتے ہیں، اس کا ٹائم نکالتے ہوئے ہمیں بہت مشکل ہونے لگتی ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ سے ہر وقت دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ میرے کاموں میں برکت ڈال، میرے ہر چیز میں. اب آپ نے اپنا پلان بنا کے چیک کرنا ہے کہ جو بھی معاملات ہو نا، انفرادی ہوں یا اجتماعی ہوں، فقہی ہوں یا کوئی نیا آئیڈیا ہو، تو علماء کرام سے مشورہ لیں، اس کو چیک کریں کہ کیا وہ قرآن اور حدیث کے مطابق ہے. کیونکہ ہمیں ہدایت وہی سے ملے گی، صرف قرآن اور حدیث سے. کہنے والے تو بہت کچھ کہتے رہیں گے، لیکن ہم نے کس سے لینی ہے ہدایت؟ قرآن اور حدیث سے لینی ہے. پھر اصل کام یہ ہے کہ ہم جیسے آدمیوں کے لیے کیا ہے کہ بہت ساری چیزیں ہیں، مثلا تعلق اللہ سے قائم کرنا ہے، اتباع رسول کرنی ہے، فکر آخرت کرنی ہے، عبادات، اخلاق کو بہتر کرنا ہے، معاملات کو اور دعوت کو، تبلیغ، امر بالمعروف نہیں عن المنکر کرنا ہے ہم نے، اور اجتماعیت کا تصور لینا ہے ہم نے. اپنے آپ کو لے کے نہیں چلنا، مسلم معاشرے کو تقویت دینی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب تبلیغ کرنا کیوں ضروری ہے؟ جو ہم ہر ایک اس سرکل کے آخر میں لگاتے ہیں نا، تبلیغ ضرور کرنا ہے، کیونکہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرما دیا کہ بلغوا انی ولو آیاتی، پہنچا دو، بلاغت کرو. ٹھیک ہے. انی مجھ سے، یہ 2 ٹکڑے ہیں اس کے، مجھ سے، انی مجھ سے، ولو اگرچہ. ٹھیک ہے. آیاتی ایک ہی آیت ہو، پہنچا دو آگے. میں نے آپ سے کہا نا امانت ہے آپ کے پاس، جو سیکھا پہنچا دیں، کیونکہ امانت ہے وہ. ٹھیک ہے. تو امانت میں خیانت نہیں کرنی، جیسے سیکھا ہے نا ویسے پہنچا دیں آگے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ہمیں فرمائی ہے کہ پہنچا دو مجھ سے، میری طرف سے، اگر ایک آیت ہی کیوں نہ ہو. ٹھیک ہے. تبلیغ میں اس کا مطلب یہ کہ قرآن و حدیث کی جو بھی بات ہم پڑھ رہے ہیں نا، اسے ہم نے دوسروں تک پہنچانا ہے محبت کے ساتھ اور حکمت کے ساتھ. ٹھیک ہے. جیسے ہم اپنے دوسرے سائنسی جو سبجیکٹس ہیں نا اس کو محبت سے پڑھاتے ہیں، لالچ دیتے ہیں. تو اگر اپنے بچوں کو اس طرف راغب کرنا ہے یا اپنے بڑوں کو یا اپنے سے اپنے عمر کے لوگوں کو اپنی طرف لے کر آنا ہے، تو محبت سے، پیار سے ان کو اس طرف لے کر آئیے. ٹھیک ہے. کیونکہ ہر بات کا اثر زیادہ ہوتا ہے اگر آپ محبت اور پیار سے کریں گے اور حکمت کے ساتھ کریں گے. اس میں اگر آپ کو اپنا وقت لگانا پڑے، پیسہ لگانا پڑے اور صلاحیت کو لگانا پڑے تو لگائیے. یہ لوگ جو کام کر رہے ہیں نا اس کی بھی مدد کریں. جو لوگ دین کا کام کر رہے ہیں، ہم دیکھیں ہمارے اندر تو یہ بہت زیادہ ابیلٹی ہے، سب سے زیادہ ڈونیشن ہم دیتے ہیں اپنے لوگوں.
जो ये दीन का काम कर रहे हैं, वनरेबल लोगों की खिदमत कर रहे हैं। तो ये इसको हमने जारी रखना है। ये जज्बा अल्लाह ताला ने मुसलमानों के अंदर बहुत ज्यादा पैदा किया है, अल्हम्दुलिल्लाह। नोट ये है कि अगले स्मार्क में आने वाली आयतों को और अज़कार को अब आपने इसी तरह पढ़ना है जैसे अभी हमने इतनी लंबी डिस्कशन की है ना। आय हमारा जो सिलेबस था वो सिर्फ एक छोटी आयत थी ना, लेकिन उसका पैगाम देखिए कितना बड़ा था उसका पैगाम। मेरा तो ख्याल है कि पूरे कुरान का ये निचोड़ है एक पैगाम जो है। ठीक है, हम क्या करेंगे, इसके बाद हम क्या करेंगे, हम हर आयत का गौर से मुताला करेंगे, उसमें से ढूंढेंगे क्या है जो मैं सीख सकती हूँ, जो मेरी जिंदगी को, मेरे माशरे को बेहतर बना सकता है। तसव्वुर का इस्तेमाल करेंगे, एहसास के साथ पढ़ेंगे, आयत के मजमून के हिसाब से अल्लाह से दुआ करेंगे, फिर उस दुआ की रोशनी में खुद के गुजरे हुए दिनों का मुहासबा करेंगे और फिर हम एक वर्केबल प्लान बनाएंगे। ठीक है, और जो कुछ हमने सीखा है, ये बात बहुत दफा रिपीट होती है कि जो कुछ सीखा है इसको नेकी करने का जो है ना, वो नेकी की नीयत से उसको शेयर करें लोगों के साथ। ठीक है, फिर ये वाला सर्कल आ गया। अब कुरान के हुकूक जो है ना, ये हम रोजाना दुआ जब आपसे आखिर में करवाते हैं ना, कि पिछली और दीगर आयात की रोशनी में कि अल्लाह ताला हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। वो यही दुआ होती जो मैं रोजाना आखिर में जो आप करती हूँ आपके सामने। ठीक है, ये इसी आयत का निचोड़ है जो हम उस दुआ में हमने शामिल किया हुआ है। अब सबसे पहले हमने नोट क्या करना है, नोट करने वाली क्या चीजें हैं, बगैर समझे तदब्बर और तजक्कुर नहीं हो सकता। सबसे पहले हमें अरबी को समझना होगा। ये सीढ़ी है, यानी ये पुल है जिस पे चढ़कर हम उस मंजिल तक पहुंचेंगे जहां पर हम तदब्बर और तजक्कुर करते हैं। ठीक है, यानी मकसद नज़ूल पूरा नहीं हो सकता। आज और अभी दुआ करते हैं हम सब मिलके और प्लान बनाते हैं कि अल्लाह कुछ भी हो जाए हम कुरान को सीखने का ये काम जो है मुसलसल जारी रखेंगे। ठीक है, इस फोरम पे जारी रखें, किसी और फोरम पे जारी रखें, रुकना नहीं चाहिए। ठीक है, इस फोरम में इसके ना स्टेप्स बनाए हुए उन्होंने, जैसे कि पहला स्टेप है हमारा QC1 का, फिर QC7 तक जाता है। तो वो ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता आपको सिखाया जाता है। तो उसमें आपने इसको सीखने के लिए अगर आप लेते हैं तो आप घर में बैठे हुए, अपने बेड पे बैठे हुए, लेट कर आप ये क्लास आराम से लेकर और सीख सकते हैं। ठीक है, तो ये सबसे आसान तरीका है मेरा ख्याल है इल्म हासिल करने का, जो कि बहुत ज्यादा मौसर तरीके से चलता जा रहा है। तो अब हमारा जो है वो पहला हिस्सा हमारे 7A का खत्म हो गया हमारा कुरान पार्ट। अब हम अपने 17B की तरफ चलते हैं। तो इससे पहले अगर आपका कोई सवाल है तो फिर आप मुझे बताइए, वरना हम अपने दूसरे पार्ट को शुरू कर लेते हैं। चलें जी, फिर हम अपने दूसरे पार्ट को शुरू कर लेते हैं। ग्रामर पार्ट में आज आप लोगों का ज्यादा इम्तिहान है। वो मैं बताती हूँ किस तरह से, कि हमने फेल, अमर और नहीं कि मैं आज हमने अपने दो आखिरी जो बाब है ना वो हमने पढ़ने हैं, दरबा और समया। ठीक है, दरबा में हमारा एक ही मेंबर है इद्रिब, और जो समय है उसके 3 मेंबर है, एक वो खुद है और एक आलमा है और एक आमिला है। ठीक है, एक आलिमा है और एक आमिला है। ठीक है, इसको प्रोनाउंस करने में हमेशा जो है ना मेरे भी नंबर कटा करते थे QC1 में। अच्छा जी, इसकी प्रैक्टिस कौन कराएगा, जल्दी से आज कोई सिस्टर करवा दे ताकि मैं थोड़ा सांस भी ले लूँ ना। जी सिस्टर जोरा, आप करवा दीजिए। सुनिए, जी देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिल के कीजिए। वेरी गुड, थैंक यू सिस्टर जोरा, आपने मुझे सांस दिलवा दिया। जी, इसके बाद हमारे पास ये इसम, फेल और हर्फ को हम नहीं आज रिवाइज करते क्योंकि टाइम जो है वो काफी सारा हो गया है। पिछले लेसन की उसमें ये आपको अच्छी तरह से आ गई है स्लाइड। ठीक है, हम आगे चले जाते हैं। फेल माजी, फेल मुदारे हम पढ़ चुके हैं। आज हम फेल अमर क्या जो है वो लास्ट जो हमारे दो सेट्स हैं उनको इंशाल्लाह ताला हम देखेंगे कि कैसे हमने हुक्म देना है मारने का और सुनने का। ठीक है, ये कह सकते हैं ना हम। अच्छा, अमर और नहीं जो है वो, अमर में हम किसी का हुक्म देते हैं किसी को या रिक्वेस्ट करते हैं, और नहीं में हम किसी को हुक्म ही दे रहे होते हैं, लेकिन हम कहते हैं कि ये काम मत करो, ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है। कुरान मजीद में इसको इस तरह इस्तेमाल किया गया है कि लोगों को खबरदार किया गया है कि ये काम मत करो क्योंकि ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है, ये हमारे लिए अच्छा नहीं है। ठीक है, अब ये जो है ना सिस्टर जल्दी जल्दी इसको रिवाइज कराएंगी। कौन सी सिस्टर करवाएंगी? सिस्टर फातिमा शकील, आप इसको रिवाइज करा दें। सबसे पहले आपका हाथ खड़ा हुआ था, बगैर तर्जुमे फाला के आप टेबल। ठीक है, फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया। वेरी गुड। यफालू यफालू वो करता है, यफालूना वो सब करते हैं, तफालू आप करते हैं, अफआलू मैं करता हूँ, तफालूना आप सब करते हैं, नफालू हम सब करते हैं।
वेरी इफ़अल गुड, कर, इफ़अलू करो, ला तफ़अल मत कर, ला तफ़अलू मत करो। वेरी गुड। सिस्टर फातिमा शकील, आपने ये तर्जुमे के बगैर करवाया है? तर्जुमे के साथ। चलें ठीक है, बड़ा शुक्रिया आपका। मैंने कहा था तर्जुमे के बगैर करवा दें क्योंकि थोड़ा सा टाइम बचा लेते हैं ना, लेकिन चलें कोई बात नहीं। वेरी गुड, आपने बहुत अच्छा करवाया है। ठीक है, चलें जी। सिस्टर सादिया नसीर, आपका भी हैंड रेस है, आप ये वाला टेबल करा दें फतह का। हम रिवाइज करें कि हमने पहले कौन सा टेबल किया था। वो फतह का बाप से था, लेकिन फाल आकर हमने हर दफा हर जगह पे करना होता है। ठीक है, आपको बताया था कि वो बहुत अहम है। अब आप फतह का करवा दीजिए। तर्जुमे के साथ। नहीं नहीं, तर्जुमे के बगैर। फतह, फतहु, फतहता, फतहतु, फतहतुम, फतहना। वेरी गुड, यफ्तहु, यफ्तहूना, तफ्तहु, अफ्तहु, तफ्तहूना, नफ्तहु। वेरी गुड, इफ्ताह, इफ्तहु, ला तफ्ताह, ला तफ्तहु। वेरी गुड, शाबाश शाबाश। नेक्स्ट हम करवा लेते हैं सिस्टर, कोई नई सिस्टर्स हाथ नहीं खड़ा करती। सिस्टर हफीज बेगम, आप करवाएंगी? चलें, सिस्टर तैयबा दुरानी, आप करवा दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। नसरु, नसरता, नसरतु, नसरतुम, नसरना। वेरी गुड, यनसुरु, यनसुरूना, तनसुरु, अनसुरु, तनसुरूना, ननसुरु। वेरी गुड, उनसुरु, ला तनसुर, ला तनसुरु। वेरी गुड। थैंक यू वेरी मच सिस्टर, आपने बहुत अच्छा करवा दिया। इसके बाद हम देखते हैं कि आज के सबक में हमने पढ़ने हैं कुछ नए अफ़ाल जिनके हमने अमर और नहीं बनाने हैं। तो यहाँ पर मैंने जो है ना ये सारे आपके लिए लिख दिए हैं। अब आप लोगों में से कौन सी सिस्टर दाराबाद से फेल अमर बनाने की ट्राई करेंगी? मैं जी, करूँ? अब मैं देखी जी, कौन सी सिस्टर बोली है, मैं नाम बताइए। मैं तस्नीम, जी तस्नीम सिस्टर नासिर। तस्लीम नासिर, आप कीजिए। मुझे आपसे तस्लीम नासिर की आवाज लग रही है। जी जी। जी, दाराबाद से आप करें। दाराबा, इसने मारा, नहीं सॉरी, इसे अमर सिर्फ बनाना अमर है। बनाना है, सिर्फ अमर बनाना है। अमर, हम अमर की प्रैक्टिस करें। इजरिब, मार, हम्म मारो। हम्म, इजरिबू, मार, मारो। मार। इजरिब, मार। इजरिबू, मारो। ला तजरिब, मत मार। ला तजरिबू, मत मारो। वेरी गुड, जबरदस्त, क्लैपिंग है आपके लिए। उसके बाद सामिया है, ये सिस्टर करवाएंगी। सिस्टर जोरा, आप करवाएं सामिया से। इस्माउ, इस्मा, आखिर में देखिए जज्म होनी चाहिए ना। इस्मा, हम्म, सुनो, नहीं, मा, इस्मा सुन। इस्मा सुन, इस्माउ सुनो, हम्म ला तस्मा मत सुन, ला हम्म, तस्माउ, ला तस्माउ मत सुनो। वेरी गुड जी। हालिमा से करेंगी सिस्टर शाजिया। ये अअलम, सिंपल ना। जी, अअलमु, ला देखें तामल। देखें सिस्टर, रुक जाए एक मिनट। आपको बताया था जो नसरा वाला है ना सिर्फ उसमें पेश आएगा, बाकी सबके अमर में नीचे जेर आएगी, जेर वाला हमजा आएगा। ठीक है, तो आलिमा से बनाइए आप जरा। इअलम, वेरी गुड, इलम, इअलमु, इलम, वेरी ला गुड। तालिम, ला ता- तालम, ला तालमु। वेरी गुड, शाबाश, तालम, वेरी गुड। आमिला से कौन ट्राई करेगा? सिस्टर सादिया नसीर, आपने किया है? नहीं, ये वाला नहीं किया। चलें करें, करना चाहेंगी करें। आमिला से। जी जी, आमिला से। एमल, ईमल, अमल कर। हम्म एमलू, तुम सब अमल करो। वेरी गुड। ला तामल, मत हम्म अमल करो, मत अमल कर। हम्म और हम्म, ला तामलू, तुम सब अमल मत मत अमल करो। जी, बहुत अच्छा सिस्टर्स आपने करवाया माशाल्लाह। देखिए, अब आपको कोई भी मैं इस वजन पे दे दूं ना, कोई भी फेल, आप उसका फेल माजी भी बना सकते हैं, फेल मुदारे भी बना सकते हैं, और फेल अमर भी बना सकते हैं कि नहीं बना सकते? जी बना। बना सकते जी हैं ना बना आप? सकते। आपका लेसन यहाँ पे खत्म हो गया है। ठीक है, लेकिन हम थोड़ी सी प्रैक्टिस आगे कर लेते हैं, क्योंकि प्रैक्टिस जो है ना, ये स्लाइड मैंने खुद बनाई है, जो बाकी है वो अल्फला वालों ने दी हुई है। ये स्लाइड मैंने खुद बनाई थी आप लोगों के लिए। हम देखते हैं कि आगे जो है ना वो हमने
اس کی پریکٹس कैसे करनी है। और अब आप जल्दी जल्दी अपने हैंड रेज रखिएगा ताकि मैं आप लोगों से पूछ लूँ। यहाँ से आप देखें दोबारा से आप लोगों ने बिल्कुल सही बनाया था। अब सिस्टर्स जो हैं वो सिस्टर तस्नीम आप इसको कर दें। इधर मार, इधरिबू मारो, ला तदरिब मत मार, ला तदरिबू मत मारो। वेरी गुड, शाबाश। नेक्स्ट है जी हमारा इसका दारबा का माजी का टेबल कौन करवाएगा? मैं करवा दूं? जी जी करवा दें। मैं सिस्टर इमराना आप करवा दें। जी। दराबा उसने मारा, दराबू उन सब ने मारा, दरबता आपने मारा, दरबतू मैंने मारा, दरबतुम आप सब ने मारा, दरबना हम सब ने मारा। वेरी गुड। नेक्स्ट चीज का मदारे का भी करवा दें। हाँ जी। यदरिबू वो मारते हैं मारेंगे, यदरिबू ना वो सब मारते हैं मारेंगे, और तदरिबू आप मारते हैं मारेंगे, अदरिबू मैं मारता हूँ मारूंगा, और तदरिबू ना आप सब मारते हैं मारेंगे, नदरिबू हम सब मारते हैं मारेंगे। वेरी गुड। यदरिबू वो मारता है मारेगा, ठीक है। अच्छा इसके बाद जी। सिस्टर फातिमा ने अब हैंड रेज किया है, बहुत अच्छा करवाया आपने। अब इसको करवा लें सिस्टर फातिमा, आप इसका जो है वो ये करवा लें। ये पहले भी हुआ है लेकिन आप इसको जल्दी से कर दें। इद्रिब मार, इद्रिबू मारो, ला वेरी गुड, तदरिब मत मार, ला तदरिबू मत मारो। वेरी गुड, शाबाश। चलिए जी नेक्स्ट हमारे पास है, इसका जवाब कौन देगा? ये कौन सा? सवाल है इद्रिब, इसका दें इधरिब सिस्टर। यानी मार। जी इद्रिब मार, ये है मार। एक क्या वाहिद। होगा? वाहिद है जी। इसका जवाब दें मैडम इमराना। जी जी इधरिब इसका अदरिब जवाब अदरिब मार। तस्लीम ने जवाब दिया, मैडम तस्लीम ने बिल्कुल सही दे दिया है, आदरिब। ठीक है जी, आपको पता था कि ये हाँ हमारे अदरिब ठीक है। आदरिब, क्योंकि ये मुदारे से लेंगे ना, देखिए इधरिब का मतलब है मार, तो अकेला ही वो जवाब देगा ठीक ना। है ठीक। ठीक है उसके इधरिब बाद का जवाब है अदरिब। ठीक है ठीक है। अदरिबू, अदरिबू, ठीक है पेश लगेगा। अदरिबू हाँ मुदारे है। अब इसका जवाब दें सिस्टर तस्लीम नासिर, आपका जवाब दें। इधर इधरिबू इद्रिबू का जवाब, हाँ जी इद्रिबू का जवाब है नजरिबू, वेरी नजरिबू। गुड, नदरिबू ये वाला जवाब है, नदरिबू। वेरी गुड, शाबाश, वेरी गुड। अब ये देखिए इकट्ठा हो गया आपका सारा। अब इसको दें, कुरा का मतलब होता है फुटबॉल, ठीक है। आप इसका दो सिस्टर इसके सवाल जवाब करेंगी। सिस्टर इमराना आप सवाल कर लें और सिस्टर जोरा आप जवाब दे दें। इधरे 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 इधरिबिल होगा, इधरिबिल कुर्राता। हाँ जी अद्रिबुल कुरआता, वेरी गुड, इधरिबुल कुर्राता। नद्रिबुल कुरआता। वेरी गुड, शाबाश। इसका मीनिंग बताएगा कोई मुझे, वाहिद वाले का? वाहिद क्या है? सिस्टर फुटबॉल को मारो, मार गेंद को मार, मार गेंद को, ठीक है। या करे गेंद को मार मार। गेंद। तो वो हाँ कहेगा जी। मैं मारता हूँ गेंद, मैं मैं मारता हूँ गेंद को। हाँ जी। मैं गेंद। वेरी गुड, शाबाश। और उसके तुम बाद सब मारो गेंद को, तुम सब मारो गेंद को, हम सब मारते हैं गेंद को। वेरी गुड, शाबाश। चलिए जी सिस्टर फातिमा शकील आप इसको करवा दें सामिया के टेबल से। इस्मा सुन, इस्माऊ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो। वेरी गुड, शाबाश, वेरी गुड। आपने बहुत अच्छा करवाया। कोई और सिस्टर जो नीचे हैं जिनके माइक्स अनम्यूट हैं वो जवाब देना चाहेंगी? जी सिस्टर तस्नीम आप भी इसको कर दें। मुझसे कुरान इस्माइल कुरान को जी नहीं, ये वाला आपके सामने जो खुला हुआ है वो इसी को कह रही हूँ ना, इस्मा सुन। मैं से बड़ा नहीं हो रहा। इस्मा चले कोई सुन, इस्माऊ सुनो, ला हम्म, तस्माऊ मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो। ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो, ठीक है। जब वाहिद आएगा ना तो आखिर में जज़म आ जाएगा, ठीक है सिस्टर। सही। जी पूरा टेबल कोई करवाएगा? ये पूरा टेबल करवा दीजिए सिस्टर शाजिया आप करवा दें। सिस्टर शाजिया سمعوا سمعت سمعتوا سمعتم سمعنا
يسمع يسمعون Very تسمع good. أسمع تسمعون نسمع اسمع اسمعوا لا Very good. تسمع لا تسمعوا शाबाश, बहुत अच्छा आपने करवाया है जी। इसके बाद अब ये सवाल जवाब आ गए हैं, फिर दोबारा से मैंने बात के देने हैं आप लोगों को। इस माह का जवाब क्या होगा? सिस्टर तस्लीम नासिर आप बताइए। इस माह अस्माउ इसमा का जवाब होगा अस्माऊ अस्माउ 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 अस्मा अस्माउ वेरी सॉरी गुड, अस्माऊ, ठीक है, बिल्कुल अस्माउ सही बताया पेश आपने, होगा। बिल्कुल हाँ ठीक है, अस्माऊ, ठीक। हाँ जी, पेश होगा आखिर में, क्योंकि ये वो है ना, मदारे में है ना, ये वाला निशान है इसका, अस्माऊ। मैं अस्माउ सुनता हूँ, ठीक है। इस्माऊ, इसका जवाब दे, जैसे तस्लीम आप ही देंगी। नस्माउ वेरी गुड, नस्माऊ, ठीक है, नस्माऊ, जी राइट। अच्छा जी, आप इसके जो है ना सवाल जवाब हम कर लेते हैं। सिस्टर शाजिया आप सवाल कर लें, सिस्टर फातिमा शकील आप जवाब दे दें। اسمعي القرآن अस्माउल कुरान, اسمعوا القرآन नस्माउल कुरान। वेरी गुड, शाबाश। मैंने तो इसके इशारे नहीं कर पाई, आप लोगों ने जल्दी जल्दी पढ़ दिया, शाबाश। जी, अब हमारा ये है आलिमा से। इसका टेबल कौन करेगा? सिस्टर सादिया नसीर आप कर दें। इलम जान इलमू जान लो ला तालम मत जान ला तालमू मत जान लो वेरी गुड, शाबाश। उसके बाद इसका टेबल पूरा कौन करवाएगा और किसका हाथ खड़ा हुआ है? सिस्टर जोरा आप करवा दें। सिस्टर नाइला अफरीदी से करवा लें, सिस्टर जोरा। हाँ जी, करवा जी, सिस्टर नाइला अफरीदी आप अभी आई हैं, ज्वाइन किया आपने, हाथ भी खड़ा किया, आप कर दें इसको। उसमें आलिमा अलिम अलिमता अलिमतु अलिमतुम अलिमना वेरी गुड, अलम क्यों रह गया बीच में? यालमु यालमूना तालमु आलमु तालमूना नअलमु वेरी गुड, ला तालम तालमु। ठीक है। एलम एलमू ला तालम ला तालमू, वेरी गुड, शाबाश, आपने बहुत अच्छा करवाया ये टेबल। अब उसके बाद आमिला का भी टेबल करवा दें। मैं सिस्टर इमराना शफीक आप करवा दें। जी ठीक है। आमिला यानी उसने अमल किया। आमिला आमिलू अमलता अमिलता अमिलतु अमिल तुम अमिलना, और ठीक फिर है, यामलू और यामलूना तामलू आमलू तामलूना नामलू। वेरी और गुड, इसका इसका अमर है ए मल, वेरी गुड, तो अमल कर। ए मलू तुम सब अमल करो, ला तामल ना अमल कर, ला तामलू तुम सब मत अमल करो। वेरी गुड, शाबाश, आपने बहुत अच्छा करवाया सिस्टर, थैंक यू वेरी मच। अच्छा जी, इसके बाद इसका जो टेबल है फेल अमर और नहीं का, ये अभी हम कर चुके हैं, ठीक है, इसको दोबारा नहीं करते हम लोग। अच्छा, उसके बाद हमने जो है रिवीजन की क्लास में भी आपने ये जो है वो पढ़ा था कि हमारे पास ये जो टेबल्स हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि आपको बताया था कि 18,000 अल्फाज जो है वो इन औजान पर आते हैं। तो हमने सबसे पहले जो टेबल पढ़ा था वो था फतह का, और उसकी जो चाबियां हैं अभी तक हमने 3 सीखी हैं, एक फेल माजी की, एक फेल मदारे की, और एक फेल अमर की। आप मेरे कर्सर पे देखिएगा कि ये देखें, फाला या फालू इफल, इसको हम कहते हैं चाबी। जो पहला सीगा होता है ना उसको हम कहते हैं चाबी, ठीक है। अगर मुझे फाला पता चल जाएगा तो मैं माजी का पूरा टेबल आराम से बना सकती हूँ। अगर मुझे मुदारे का पहला पता चल जाएगा तो मैं उसका पूरा मुदारे का टेबल बना सकती हूँ। और इसी तरह अगर मुझे अम्र का पहला सीगा पता चल जाएगा तो मैं फेल अम्र दोनों सीगे और फेल नहीं के दोनों सीगे आराम से बना सकती हूँ, ठीक है। तो जो हम आपको शॉर्ट टेबल का कॉन्सेप्ट देना चाह रहे हैं ना, तो उसमें पहले 3 ये होंगे, और बाकी हम इंशाल्लाह ताला अगले लेसन से पढ़ना शुरू करेंगे, जो हम अस्मा पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप कौन सी सिस्टर रिवाइज करेंगे कि हमने फातिहा के टेबल जो है वो वजन पर कौन से 3 टेबल हमने पढ़े हैं, वो मुझे कौन बताएगा? सिस्टर शाजिया आप बताएं, और इसको पढ़ भी दें जरा। فتح فعل جعل हाँ जी, इनकी आप तीनों चाबियां भी पढ़ दीजिए। फातिहा की पहले पढ़ दें। فتح يفتح يفتح افتح यफ्तहू, यफ्तहू सिस्टर। يفتح हाँ, افتح अच्छा मुझे बताएं ये यफ्तहू किसकी चाबी है? يفتح المضارع فعل की
फेल मदारे की, शाबाश। जो पीछे से कोई बोला है ना, वो बोला है जिसने चीटिंग कराई है आपको, कोई मुझे लगता है आपके खैर ख्वाह हैं कोई वो आपके, ठीक है। मैं अगर आपसे पूछूं ना फतह कौन से उसकी चाबी है जमाने की, तो आप कहेंगी माजी की, ठीक है। अगर मैं पूछूं फतह यफ्तहू कौन से जमाने की चाबी है, तो आप कहेंगी मुदारे। अगर मैं कहूँ इफ्ताह, तो आप कहेंगी ये फेल अम्र की चाबी है, ठीक है। इस तरह से सही। जवाब दें। अब अगर फाला का भी कर दें अब आप। फ़अला यफ़अलु इफ़अल, वेरी गुड। फिर जअल जाला, यजअलु इजअल। वेरी गुड, शाबाश। अब दूसरा हमने पढ़ा था नसरा। नसरा एक तो खुद इसका मेंबर था, और उसके बाद फिर हमने इसके अंदर 3 हमने और पढ़े थे। इसको कौन दोहराएगा? सिस्टर फातिमा शकील, आप इसको दोहरा दें। नसरा, खलका, ज़करा, अबदा। नहीं, ऐसे बताएं ना, नसरा यंसुरु उनसुर, खलका यखलुकु उखलुक, इस तरह से बताएं। नसरा यंसुरु उनसुर, हम्म खलका यखलुकु उखलुक, हम्म ज़करा यज़कुरु उज़कुर, वेरी गुड, अबदा याबुदु उबुद। शाबाश। और उसके बाद हमने क्या पढ़ा? दरबा का पढ़ा। इसमें कितने हमने जो है वो पार्टनर पढ़े हैं इसके? सिर्फ एक। एक ही एक पढ़ा ही है। पढ़ा है। जी, जिसने कहा है ना सिर्फ एक, सबसे पहले वही इसका पढ़ दें जरा। सिस्टर शाजिया थी मेरा ख्याल है ना। जी, ये दरबा यदरिबु इद्रिब। वेरी गुड। तो सिस्टर शाजिया, ये इद्रिब क्या है, कौन सा जमाना है ये? ये अमर नहीं। वेरी गुड, अम्र है ये, ठीक है। नहीं नहीं है ये, नहीं में ना ला लगा होना जरूरी है, ठीक है। ठीक। तो हम कहेंगे ये फेल अम्र की चाबी है, ठीक है। सही। अच्छा जी, उसके बाद हमारा था लास्ट टेबल था, वो कौन सा था? समया। इसका कौन पढ़ेगा? सिस्टर जोरा, अब आप पढ़ दे। सामिया यस्माउ इस्मा, शाबाश, आलिमा यालमु एलम, वेरी गुड, आमिला यामल एमल, ठीक है। यामलु एमल। हाँ ठीक है, वेरी गुड, आपने बहुत अच्छा पढ़ा। अगर मैं अब आपसे पूछूं कि हमने कितने सेट्स पढ़े हैं QC1 में, तो आप मुझे क्या बताएंगे? सब लोग अनम्यूट करके बता दें, कितने सेट्स पढ़े हैं अफ़ाल के हमने? 4। 4, चार। वेरी गुड। और हमने हाँ, टोटल कितने अफ़ाल पढ़े हैं हमने? 11। 11, वेरी गुड। हमने 3 पढ़े हैं फतह के टेबल के नीचे, 3 हमने पढ़े हैं नसरा के टेबल के नीचे, 1 हमने पढ़ा है दारबा के नीचे, और 4 हमने च- पढ़े हैं सामिया के टेबल के नीचे, नहीं, ठीक है। 4 नून नून के टेबल के नीचे। जी जी, 4, सॉरी सॉरी, 4 हमने नून के नीचे पढ़े हैं, और 3 हमने जो है वो सामिया के टेबल के नीचे पढ़े हैं, ठीक है। ये हमने ऐसे पढ़ा है, ठीक है। ये आपका जो है ना, वो हम कहते हैं इसका, ये आपका लुब है। ये हमने पढ़ा था ना, लुब। ये जो आपका टेक होम एक्टिविटी है ना, वो है ये हमने कि 11 टेबल हमने इसमें पढ़े हैं, ठीक है। और ये जो तब्दीलियां हैं, ये आपकी टीचर ने आपको बहुत अच्छी तरह से बताई हैं अभी क्लास से पहले। तो ये आपको बड़ी अच्छी तरह पता होंगी कि कहाँ पर कौन सी तब्दीली होती है जो हमारे एक बाप को दूसरे बाप से मुमताज करती है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हमने एक आज ये नई चीज है कि अगर हम इन 4 स्टाइल्स को दोहरा लेते हैं ना, जो हमने नमाज के कोर्स में सीखे हैं, तो उसके लिए हम एक पोएम जो है वो याद कर लेते हैं, ठीक है। हमने पहला टेबल कौन सा पढ़ा था? पहला बाब हमने कौन सा पढ़ा था? फातिहा, ठीक है। फातिहा का मतलब होता है उसने खोला। तो इसके लिए हम कहते हैं अगर कुरान खोलोगे, बोलोगे अक्सरा, तो ठीक है। तो अगर अल्लाह की कुरान मदद। खोलोगे फातिहा, तो अल्लाह की मदद आएगी। नसरा, नसरा का मतलब होता है ना उसने मदद की। वरना मार पड़ेगी दाराबा, इसलिए सुन लो सामिया। तो इससे आपको चारों टेबल इस वाली पोएम से याद हो जाएंगे। अगर कुरान खोलोगे फातिहा, तो अल्लाह की मदद आएगी नसरा, वरना मार पड़ेगी दाराबा, इसलिए सुन लो सामिया। तो आपको ये चारों बाप के नाम इससे याद हो जाएंगे, और आपको ये एक पोएम भी याद हो जाएगी, जैसे हम छोटे बच्चों को याद करवाते हैं पोएम के जरिए। तो इसमें सारे ही मेथड्स अडॉप्ट किए गए हैं। ये बहुत ज्यादा रिसर्च के साथ ये कोर्स बनाया गया है। मैं तो सिर्फ पहुंचा रही हूँ आप तक, बनाने वालों को भी अल्लाह ताला अजर अजीम अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। अब हम नुक्ता तालीम ले लेते हैं। आप लोग खुश हो जाएं कि क्लास का आखिरी हिस्सा है ये हमारा, कि हमने पिछले कल वाले लेसन में भी हमने पढ़ा था कि अगर हम अल्फाज को मिसालों से याद करेंगे ना, तो हमें जल्दी याद हो जाएंगे, ठीक है। और माने जल्दी याद आएंगे, और हम दूसरे अल्फाज को, एक दूसरे के माने को गड़बड़ नहीं करेंगे, ठीक है। अब हर एक मिसाल जो इस कोर्स में दी गई है वो नमाज से है, यानी आसान है, जानी पहचानी है, रूहानी है, बार बार इस्तेमाल में आने वाली है। और इसलिए नमाज के हर लफ्ज के मानी को अच्छी तरह याद करें,
اور قرآن پڑھتے ہوئے اگر نماز کے کسی لفظ کے معنی یاد نہ آئے تو آپ کو پڑھا ہوا نا اس کو یاد کر کے اس آیت کو آپ اپنے آپ کو یاد دلا سکتے ہیں. جیسے کہ ہم نے بہت ساری مثالیں آپ کو دی ہیں کہ جیسے کہ آپ نے اگر شروع میں حمزہ آ جائے تو آپ کو اعوذ باللہ سے فوراً یاد آ جائے گا کہ اس کا مطلب میں ہے. ٹھیک ہے. اور اگر ہم نے ان کا مطلب یاد کرنا ہو تو انشاءاللہ، اور اگر انا کا ہو تو ان اللہ مع الصابرین. تو یہ مختلف مثالیں ہم نے آپ کو دی جس سے آپ کو لفظ آسانی سے یاد ہو جائیں گے. اب ہمارے یاد رکھنے کی بات کیا ہے کہ ہم نے سبق نمبر 17 کے کتاب پر 208 الفاظ سیکھ لیے ہیں. اپنے آپ کو بہت خوش قسمت سمجھیے اور اپنے آپ کو کہیں کہ الحمدللہ سب لوگ کہ ہم نے جو ہے وہ اپنا سنگ میل کی طرف ہم جو بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور ہم اپنا کامیابی سے سفر جو ہے وہ چلا رہے ہیں. اور آپ نے یہ 2 تلاوت کے جو ہے وقت ضرور کرتے ہوں گے، مجھے یقین ہے پڑھنے کے بھی کرتے ہوں گے، اور کورس کا لفظی ترجمہ بھی آپ پڑھ رہے ہوں گے، PDF بھی MP3 بھی سنتے ہوں گے، اور ساتھی سے بھی باتیں کرتے ہوں گے، اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے. اور آپ نے سب نے ساتھی مجھے بنایا ہوا ہے اپنے گروپ میں. آپس میں جو ہے نا وہ مجھے پرسنلی جو ہے نا وہ کرتے ہیں، یہ میسیجز کرتے ہیں. اگر آپ لوگ گروپ میں کریں نا تو سب کو فائدہ ہو جائے. جب ہمارے گروپ چیٹ بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ گروپ میں کریں گے تو پھر جو ہے وہ میں کسی کوشچن کا آنسر جو ہے نا جو خود سے پرسنل میں جا کے دیتی ہوں، جو میں چاہتی ہوں کہ باقی لوگ ابھی نہ دیکھیں، وہ خود سے اس کے اوپر اپنا دماغ، جیسے آج کی جو ہماری اسائنمنٹ تھی اس میں، ورنہ میں کوشش کرتی ہوں کہ میں آپ کو گروپ میں ہی جواب دوں تاکہ اگر دوسرے لوگ بھی کسی غلطی کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو وہ نہ کریں. ٹھیک ہے. اگر آپ لوگ جو ہے گروپ میں زیادہ سوال کیا کریں گے نا تو اس کو زیادہ فائدہ ہوگا. اچھا، اس کے بعد آپ یہ نظر انداز نہیں کرنا آپ نے کبھی بھی کہ آپ لوگ منتخب ہیں، اور اپنے لیے اور اپنے ساتھیوں کے لیے اور میرے لیے بھی دعا کرتے رہا کریں. اللہ تعالیٰ قرآن کی کلاس میں ہمیں قرآن سیکھنے میں ہماری مدد کرے اور ہمیں اگلے کورسز میں بھی جو ہے وہ ساتھی بنائے رکھے. اور اگر آپ لوگ ٹیچر بننا چاہتے ہیں تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہوم ورک آپ نے ضرور کرنا ہے، ورک بک ضرور کرنی ہے، کیونکہ اس کے 30% مارکس لگتے ہیں، 30 ایگریگیٹ لگتا ہے اس کا. اگر آپ وہ نہیں کریں گے تو آپ کے 90% سے اوپر مارکس نہیں آئیں گے، پھر آپ ٹیچر نہیں بن سکتے. ویسے انڈیویجولی تو آپ ٹیچرز ہیں، ظاہر ہے، سارے اپنے بچوں کو بھی بتا رہے ہوں گے، اپنے بڑوں کو بھی، جو بھی آپ کے پاس ہیں، جو بھی اچھی بات ہے. لیکن اگر پراپر اگر آپ نے ایک گروپ کو تعلیم دینی ہے تو پھر اس کا کرائٹیریا ہے 90% آپ سے ابو سے آپ مارکس لیں گے. اب ہم اپنا اس آج کا جو سبق ہے اس کو ختم کر لیتے ہیں، اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کر لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ